अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको पता होगा। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला है, आप इस शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूं जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। कॉल्स लेने से पहले कपल ऑफ अनाउंसमेंट। एक तो इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं कि जब आप शो के अंदर कॉल करते हैं तो प्लीज़ आप टीवी पे ध्यान ना दें, बिकॉज़ कुछ लोग टीवी पे अपनी आवाज़ को सुनने की कोशिश करते हैं। तो क्योंकि लाइव कॉल और टीवी में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, टाइम लैप्स होता है, तो फिर बात रिपीट होनी शुरू हो जाती है। तो आप प्लीज़ ध्यान दें टेलीफोन कॉल के ऊपर, मुझसे सवाल पूछें और टीवी पे जवाब सुन लें। उसके अलावा थैंक यू सो मच जो लोग शो को लाइक करते हैं, सपोर्ट करते हैं, शेयर करते हैं सोशल मीडिया के ऊपर। थैंक यू फॉर योर सपोर्ट और प्लीज़ करते रहें। एक छोटी सी चीज़ मैं इम्पॉर्टेंट लोगों को बताना चाहता हूँ, क्योंकि कुछ लोग आजकल कह रहे हैं कि जी हम लोगों ने एप्लीकेशन तो डाल दी है लेकिन हमें अपॉइंटमेंट्स नहीं मिल रही। तो अगर आप मेरा पुराना शो देख रहे हैं और मैंने आईडीवी के ऊपर एक सोशल मीडिया पे वीडियो भी दिखाई है लोगों को, ताकि उनको पता चले कि जो आईडीवी सॉफ्टवेयर है उसको कैसे यूज़ करना है। लेकिन होम ऑफिस अब आपको ईमेल भेज रहा है जिसमें वो कह रहे हैं कि ये हमारा लिंक है आईडीवी सॉफ्टवेयर का, इस सॉफ्टवेयर को आप अपलोड करके टेलीफोन से अपनी तस्वीरें लेके आप जमा करा सकते हैं। और जहाँ तक डॉक्यूमेंट की बात है, वो भी आप उस सॉफ्टवेयर के थ्रू तस्वीरें लेके जमा करा सकते हैं। लेकिन अगर आप समझते हैं डॉक्यूमेंट बहुत ज़्यादा हैं तो उनको स्कैन करके आप अपना इंटरनेट को यूज़ करते हुए, कोई लैपटॉप डेस्कटॉप को यूज़ करते हुए डायरेक्ट उनकी थर्ड पार्टी वेबसाइट के ऊपर भी चढ़ा सकते हैं और वो सॉफ्टवेयर पे वो डॉक्यूमेंट्स कुछ अर्से बाद शो हो जाते हैं। तो दैट इज़ वेरी इजी। और आई थिंक रादर देन गोइंग फॉर अपॉइंटमेंट, इस सॉफ्टवेयर की सहूलत को आप बिल्कुल यूज़ करें, बिकॉज इससे आई थिंक क्योंकि ऑटोमेटेड है, ऑनलाइन सब कुछ है, तो उम्मीद यही की जाती है कि इससे डिसीजन मेकिंग प्रोसेस भी थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा। दैट द उम्मीद यही है और आई थिंक होना भी इसी तरह से चाहिए। सो आई विश यू ऑल द बेस्ट जो लोग एप्लीकेशंस डाल रहे हैं। अब अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं जिन्होंने पेशेंटली वेट किया। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मैंने 2008 में इस कंट्री में आया। जी। फिर मेरा एक यूरोपियन नेशनल के साथ मेरा 2 बच्चे हुआ, ट्विंस हुआ जी। कैस्पर और तमारा। फिर मैंने अप्लाई किया और मेरे को दिया फैमिली मेंबर ऑफ ई नेशनल जी 5 साल के लिए दिया। जी। फिर जब 5 साल खत्म हो गया मैंने अप्लाई किया, मेरे को पेरेंट 10 इयर्स प्राइवेट लाइफ रूट पे 2.5 इयर्स करके दिया, उसमें 5 साल हो गया। तो मेरा बेटा और बेटी 7 साल हो जाएगा दिसंबर में। क्या मैं ब्रिटिश सिटीजनशिप के लिए अप्लाई कर सकता हूँ? ओके, अभी आपके पास इंडेफिनिट है या नहीं है? इंडेफिनिट नहीं है। ओके ओके। और आपने कहा आपके बच्चे यूरोपियन है? प्राइवेट 10 ईयर प्राइवेट रूट है। ओके, लेकिन आपने कहा आपकी शादी यूरोपियन नेशनल से हुई है? पहले था 5 साल की था जी। ओके। वो जब खत्म हो गया मैंने अप्लाई किया, फिर मेरे को 2.5 इयर्स करके दिया। ओके ठीक है, मैं आपकी बात समझ गया। मेरे ख्याल से हुआ ये है जिस तरह आप मुझे बता रहे हैं कि आप ईयू रेगुलेशन से हट के फैमिली एंड प्राइवेट लाइफ के ऊपर आ गए, जिनको अपेंडिक्स एफ बोलते हैं। ठीक है, देखिए उस पर मैं आपको 2 बातें बता दूं। एक तो आपसे रेलेवेंट नहीं है, लेकिन क्योंकि आज किसी ने मुझसे अलग भी बात की थी उसके ऊपर, तो मैं जिक्र कर दूं कि जब आप बच्चों के ऊपर अप्लाई करते हैं, मीनिंग क्वालिफाइंग चिल्ड्रन के ऊपर, तो रिक्वायरमेंट ये होती है कि या वो आपको 5 ईयर रूट पे डाल रख दूं आपके टीवी पे बोले। जी बिल्कुल, मैंने ये रिक्वेस्ट पहले भी की थी, फ़ोन रखते हैं। तो जो लोग पेरेंट रूट पे अप्लाई करते हैं, पहली तो बात है पेरेंट रूट पे अप्लाई करने के लिए क्वालिफाइंग चाइल्ड होना चाहिए आपका। तो क्वालिफाइंग चाइल्ड की डिस्क्रिप्शन यही है कि वो बच्चा जिसको यहाँ 7 साल हो गए हों या जो बच्चा ब्रिटिश है। लेकिन जब आप चले जाते हैं चाइल्ड बेसिस के ऊपर पेरेंट के तौर पे, पेरेंट रूट जिसे कहते हैं, आपके पास 2 ऑप्शन होती हैं, या 10 साल के रूट पे होते हैं या 5 ईयर के रूट पे होते हैं। मुझसे किसी ने असल में आज पूछा था कि तारिक भाई जब हम 5 ईयर के रूट पे जाने की कोशिश करते हैं तो इंग्लिश टेस्ट के अलावा मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट क्या है हमारी, क्योंकि उनको ये अंडरस्टैंडिंग थी कि मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट 18,600 की है। जबकि जब आप पेरेंट रूट पे 5 ईयर रूट पे जाने की कोशिश करते हैं तो इंग्लिश टेस्ट के साथ जो आपकी मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट है वो एडिक्वेट मेंटेनेंस है, यानी कि 18,600 नहीं, एडिक्वेट मेंटेनेंस है। बट एनीवे,
تو مجھے یہ نہیں پتا کہ آپ کو انہوں نے 5 ایئر روٹ پہ ڈالا ہے یا 10 ایئر روٹ پہ ڈالا ہے. تو اگر آپ کو 10 ایئر روٹ پہ ڈالا ہے تو آپ نے 4 ایکسٹینشنز لینی ہے اور پھر آپ کو انڈیفینٹ ملے گا. اگر 5 ایئر روٹ پہ ڈالا ہے تو 2 ایکسٹینشنز لینی ہے اور پھر آپ کو انڈیفینٹ ملے گا. ایک دفعہ جب آپ کو انڈیفینٹ مل جاتا ہے تو پھر آپ کو 1 سال ویٹ کرنا پڑتا ہے بیفور میکنگ اے نیچرلائزیشن اپلیکیشن. وہ صرف وہ لوگ امیجیٹلی انڈیفینٹ حاصل کر کے اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں نیچرلائزیشن کی جن کے اسپاؤس برٹش ہوں. تو آپ نے جس طرح کہا کہ اب آپ کے اسپاؤس نہیں ہیں, آپ سپریٹ ہو گئے ہیں, یو ناٹ میرڈ وتھ ہر اینی مور, تو آپ کو 1 سال ویٹ کرنا پڑے گا. اور 1 سال کے بعد آپ برٹش سٹیزن شپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں, جس اسٹیپ کو کہتے ہیں نیچرلائزیشن. بس اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ جب آپ نیچرلائزیشن اپلائی کر رہے ہوں, گڈ کریکٹر ریکوائرمنٹ جو نیچرلائزیشن کی ہے مینلی وہی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, وہ آپ فلفل کریں, obviously انگلش ٹیسٹ اور لائف ان دا UK کے علاوہ. تھینک یو سو مچ اینڈ آئی وش یو آل دا بیسٹ. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی ہیلو. جی شو میں بلا دیجیے. جی آپ لائیو ہیں شو میں, اپنا سوال پوچھ لیں اور جواب ٹی وی پہ سن لیں. ٹھیک ہے. ہیلو ہیلو. ہیلو. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے 2 کوشچن تھے جی کہ میں برٹش سٹیزن ہوں اور میری فیملی کو یہاں پر 5 ایئر روٹ پہ سیٹلمنٹ ویزا ملا تھا. پہلا ان کا 2.5 سال کا ویزا ہو چکا ہے, اب مجھے ان کا انڈیفینٹ کے لیے اپلائی کرنا ہے. جی اور ان کے 5 سال کمپلیٹ ہوتے ہیں 4 مارچ 2021 میں. تو پہلا کوشچن یہ ہے کہ آیا میں 28 دن پہلے یعنی 4 مارچ 28 دن پہلے میں ان کا ویزا اپلائی کر سکتا ہوں؟ ایک کوشچن. اور سیکنڈ کوشچن میرا یہ ہے کہ میرا بیٹا جو ان سے ہے وہ 22 ایئرس کا ہوگا اور بیٹی میری 18 پلس کی ہوگی. تو لاسٹ ٹائم جب ویزا اپلائی کیا تھا تو انہوں نے کہا تھا آپ تینوں کا ویزا اکٹھا اپلائی کریں. تو ابھی بھی مجھے ان تینوں کا ویزا کیا اکٹھا ہی اپلائی کرنا ہے انڈیفینیٹ کے لیے؟ یہ 2 کچھ جواب دے دیجیے پلیز. alright, تھینک یو سو مچ. جی دیکھیں وہ کوالیفائنگ پیریڈ میرے خیال سے ان کا ان لائن ہو گیا, شاید اس لیے ہوم آفس نے آپ کو بولا ہے, لیکن نارملی یہ ہوتا ہے کہ 60 منتھس آپ کو اسپاؤس ویزا کے اوپر ہونا ہوتا ہے, پھر آپ اور آپ کے ڈپینڈنٹس کا کوالیفائنگ پیریڈ اگر ساتھ ہو جائے تو وہ اپلائی کر سکتے ہیں. اینڈ بالکل جس طرح 10 ایئر لانگ ریزیڈنس کے اندر ہوتا ہے کہ جو لاسٹ 28 ڈیز ہیں ان کو یہ لوگ گریس پیریڈ بولتے ہیں. یعنی کہ اگر ایز لانگ ایز آپ کے پاس ویلڈ ویزا ہے اور ابھی آپ کے آخری 28 ڈیز رہ گئے ہیں ریکوائرڈ پیریڈ کو پورا کرنے کے لیے, تو آپ بالکل اس پیریڈ کے اندر جس کو یہ گریس پیریڈ بولتے ہیں اپلیکیشن ڈال سکتے ہیں. آئی تھنک انہوں نے اس لیے آپ کے ڈپینڈنٹس کو بولا ہے کہ ان سالوں کا کوالیفائنگ پیریڈ ساتھ ہی ختم ہو رہا ہے. تھینک یو سو مچ سر آپ کی کال کا, آئی وش یو آل دا بیسٹ. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا کوشچن یہ تھا سر, میں نے FLRF اپلائی کی ہے اپنے بچوں کے بیسس پہ. میں 2 برٹش بچے ہیں. جی میں سن رہا ہوں آپ کی بات. جی سر اس بین لائک 6 منتھس میں نے اپلائی کیا تھا اور میں سنگل مدر ہوں, اور ابھی تک مجھے کوئی بھی آنسر نہیں آیا ان کی طرف سے. حالانکہ دو بار میں نے ان کو پوچھا بھی ہے ای میل کر کے کہ میرے کیس کی کیا ریزلٹس ہیں یا کتنی دیر میں آپ لوگ مجھے بتائیں گے, لیکن انہوں نے کچھ بھی اپلائی نہیں کیا. تو مجھے ابھی فائنینشلی بہت زیادہ پرابلم ہو رہی ہے ود مائی 2 kids. تو میں کس طرح سے ان سے کانٹیکٹ کروں کہ وہ جو ہے وہ میرے ایٹ لیسٹ کیس کا کچھ نہ کچھ رپلائی کریں کہ میں کوئی جاب وغیرہ بھی کر سکوں, بیکاز میں نے کیس اپلائی کرنے سے پہلے جاب چھوڑ دی تھی 1 month پہلے. اور یہ آپ کی ایکسٹینشن ایپلیکیشن ہے؟ نہیں, میں نے اب فرسٹ ٹائم اپنے برٹش بچوں کی بیس کے اوپر اپلائی کیا ہے. نو پرابلم میم. تھینک یو سو مچ فار یور کال. دیکھیں میم, ہوم آفس اگر بہت ٹائم لگا رہے ہیں, اینڈ آف کورس سچویشن جس طرح آپ کی ہے کہ آپ سنگل مدر ہیں, تو پھر لازمی آپ کو اپنے ایم پی سے بات کرنی چاہیے. اور آج کل ظاہری بات ہے ایم پیز کرونا وائرس کی وجہ سے ان پرسن نہیں مل رہے, لیکن ویسے بھی ایم پیز پریفر کرتے ہیں یا ان کے آفس سٹاف پریفر کرتا ہے
کہ آپ ان سے ای میل پہ رابطہ کریں. تو فائنڈ مائی MP جا کے ان کی ای میل نکالیں, ان کو اپنے پورا اپلیکیشن کے ریفرنس دیں, ساری ڈیٹیلز دیں, اور ان کو بولیں کہ پلیز میری فائنینشیل سچویشن اس طرح کی ہے کہ میں اسٹرگل کر رہی ہوں, اور ان کو بولیں کہ ہوم آفس کو چیز کریں. ایک بات میں آپ کے لیے نہیں, ساروں کے لیے کہہ رہا ہوں, اسپیشلی جو سنگل مدرز ہوتی ہیں, میں کبھی کبھی ان کی اپلیکیشنز دیکھتا ہوں, ان کے پاس ویزے ہوتے ہیں, بٹ مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ انہوں نے ریکورس ٹو پبلک فنڈ کیوں نہیں اپلائی کیا. اگر ان کی سچویشن ایسی ہے کہ ان کو پرابلم ہو رہی ہے اپنی فائنینشیل نیسیسٹیز, اسینشیل لیونگ نیڈس کو میٹ کرتے ہوئے, بیکاز ظاہری بات ہے جاب بھی اگر کوئی مل رہی ہے, کبھی کبھی اس کیپیسٹی کی جاب نہیں ہوتی کہ وہ پرائیویٹ اکاموڈیشن افورڈ کر سکیں. دیٹ از سم تھنگ فار یو ٹو کنسیڈر کہ اگر وہ آپ کو ویزا ان شاء اللہ تعالیٰ دیں گے, بیکاز آپ کے بچے برٹش ہیں, اینڈ آئی ہوپ دے ڈیم اٹ از انریزنیبل فار یور چلڈرن ٹو لیو دا یونائٹڈ کنگڈم. تو اگر آپ کو وہ ریکورس ٹو پبلک فنڈ نہیں دیتے تو آپ کو سیریسلی اس اسپیکٹ کو بھی کنسیڈر کرنا چاہیے. بٹ اگر آپ کی جاب بہت اچھی ہے, یو کین افورڈ ایوری تھنگ, ناٹ اے پرابلم. یہ میں نے ویسے اس لیے لوگوں کو بولا ہے کیونکہ میں دیکھتا ہوں جن لوگوں کو ضرورت ہونی چاہیے پبلک فنڈس کی, لیکن انہوں نے کبھی اپلیکیشن نہیں ڈالی ہوتی, اس ڈر سے کہ جی اگر ہم پبلک فنڈ کے لیے مانگیں گے ہماری شاید اپلیکیشن ریفیوز ہو جائے, جبکہ ایک کا دوسرے کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تھینک یو سو مچ فار یور کال. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو. جی جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی اپنا سوال پوچھ لیں اور ٹی وی پہ جواب سن لیں. جی میرا کوشچن یہ ہے کہ مجھے بچوں کے بیس پہ 2.5 کی لیو ٹو ویمن ملا ہے. میرا بیٹا جو ہے وہ ادھر ہی بورن ہوا ہے, ابھی وہ 10 سال کا ہونے والا. تو مجھے جو ہے اس کے پاس اوبیسلی کوئی پاسپورٹ نہیں ہے, برتھ سرٹیفکیٹ یہاں کا ہی ہے, لیکن اس کا میں ڈائریکٹلی برٹش پاسپورٹ اپلائی کر سکتی ہوں یا میں اس کو وہ ایز اے برٹش سٹیزن رجسٹر کروانا پڑے گا؟ میں پلیز آپ ٹی وی میں سنتی ہوں آپ کا آنسر. اوکے, تھینک یو سو مچ میم. دیکھیں برٹش پاسپورٹ صرف وہ بچے ڈائریکٹلی اپلائی کر سکتے ہیں جو برٹش ایٹ برتھ ہوں. اس کے بعد ہر بچے کو رجسٹریشن کروانی پڑتی ہے, اسپیشلی جو بچے پیدا ہوں اس ملک میں اور ان کو 10 سال ہو جائیں اور وہ اس بیسس کے اوپر اپنے آپ کو رجسٹر کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ اس ملک میں 10 سال رہے ہیں آفٹر برتھ کنٹینیوسلی, تو وہ پہلے رجسٹریشن ہوتی ہے. جب ایک دفعہ رجسٹریشن اپروو ہو جائے وہ ایک سرٹیفکیٹ دیتے ہیں جو کہتے ہیں کہ جی اس ڈیٹ سے یہ بچہ برٹش سٹیزن ہے. پھر اس سرٹیفکیٹ کو حاصل کر کے آپ بچے کا پاسپورٹ اپلائی کرتے ہیں. سو ان ادر ورڈز آپ بچے کا ڈائریکٹ پاسپورٹ اپلائی نہیں کر سکتے, آپ کو رجسٹریشن کرنی پڑتی ہے. تو اس کا سمپل فارمولا یہ ہے کہ اگر بچہ پیدائش پہ برٹش نہیں ہے, بعد میں کوئی چیزیں والدین کے ساتھ ہوئیں یا بچے کے ساتھ ہوئی جس کی وجہ سے بچہ برٹش اب ہو گیا ہے, اس کی رجسٹریشن ہوتی ہے کیونکہ وہ برٹش بنا ہے بیکاز آف دا رجسٹریشن. جو سیکشنز ہیں سیکریٹری آف اسٹیٹ کے رجسٹر کرنے کے فار اے چائلڈ ایز اے برٹش سٹیزن, تو وہ پھر پہلے آپ کو رجسٹریشن کی اپلیکیشن ڈالنی پڑتی ہے اور اس کے بعد برٹش پاسپورٹ. تھینک یو سو مچ میم آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی فرمائیں. جی میں آپ کی آواز سن رہا ہوں, اپنا سوال پوچھ رہے ہیں. ہیلو السلام علیکم. ہیلو. جی مسٹر طارق سے بات کرنی تھی. جی میں بالکل بول رہا ہوں, اپنا سوال پوچھ لیں اور میں جواب دے دیتا ہوں. اوکے ہیلو. ہاں جی مجھے نا اپنے برادر کے بارے میں پوچھنا تھا مسٹر طارق. جی وہ اس سمے پولینڈ میں ہے, اس کے پاس انڈین پاسپورٹ ہے ابھی, but he's getting married to a Polish national. And she's been here in the UK a few times. She's registered with the NHS but never worked here. Karna tha, can she still come like by December and apply for the pre-settled status? And if she can, how can my brother apply as well? Because he's still got the national D visa, which is just to stay there. He's got 2 years visa. So I just wanted to know this, if she can come before December, and how can he apply if she decides kind of he can. All right. Thank you, ma'am. I mean, there are 2 ways. I mean, first of all, obviously, congratulations, and they should get married in Poland because both of them are Poland. Then as far as EU settlement scheme is concerned, obviously these are for those EU citizens who want to make
UK as their home. So obviously, I think my understanding from your conversation is the idea is for your sister-in-law to start living in the UK. So there are two options available to her. Option number one, she can come on her own, make the EU settlement application, while her husband can make the entry clearance application for EU family member. Or they can come together, because normally when an EU national is bringing his or her spouse, there is a policy by the border enforcement that they do not stop the spouse at the border. So she can bring her husband with her as long as they're legally married and they have the paperwork to prove to the border enforcement officer, because the regulation policy states and the regulation state that if there is at the border a EU citizen and they are coming over here to start work, you have to allow their spouse to come with them. They normally give them a 3-month visa, and when both of them are here, they can even make an application under the EU settlement scheme once they're in this country. So it's always better for them to get married in Poland, and then she could literally bring her spouse with her over here, and then immediately as soon as she starts a job, even before starting a job, they can both apply for EU settlement scheme. थैंक यू सो मच मैम आपकी कॉल का. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. हेलो. हेलो जी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. जी अपना सवाल पूछ लें और मैं ब्रेक के बाद आपको जवाब दे दूंगा. जी मेरा सवाल ये है कि तीन छोटे छोटे क्वेश्चन है. ओके. कोशिश करती हूँ जल्दी से पूछ लूँ, चाहे आप ब्रेक में मेरे क्वेश्चन पूछिएगा प्लीज. ओके. मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि अभी फर्स्ट डे प्रीमियम सर्विस जो है फास्ट सर्विस वो खत्म है. अगर इन दिनों में कोई एप्लीकेशन जाती है तो उसका कोई रफली कोई आइडिया कितने महीनों बाद जवाब आएगा. और सेकंड एक्चुअल पेरेंटिंग रूट पे ये 2 वीजे ऑलरेडी मिल चुके हैं और तीसरा वीजा जो है वो ड्यू है. आफ्टर 2 weeks 28 days वी हैव टू सेंड द एप्लीकेशन. तो उसमें ये है कि 2 वीजे ऑलरेडी, तीसरा वीजा जा रहे हैं, उसमें कितनी फीस लगेगी, मेडिकल फीस कितनी है और वीजे कितनी है, प्लस जो भी एप्लीकेशन कितनी है और उसके साथ कौन कौन सी चीजें जानी है. वही माँ की पेज है कि 1 साल का आप मिल सकते हो. वो जो बेटी है वो ब्रिटिश है, तो माँ जो है वो स्कॉटिश है. तो नंबर 3 जो सवाल प्रूफ है कुछ जो भी आप रफली थोड़ा बहुत आप गाइडलाइन दे सके प्लीज. ओके. और नंबर 3 सवाल या बस यही 2 थे? ये 2 हैं. एक 1 डे प्रीमियम वाला. डोंट वरी, मैंने दोनों सुन लिए. अब ब्रेक पे हमें जाने दें, क्योंकि मुझे कान में बार बार बोला जा रहा है. ब्रेक पे आके सबसे पहले मैं आपका जवाब दूंगा, फिर मैं कोई और कॉल्स लूँगा. जाने से पहले जो मैं हमेशा आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि थैंक यू सो मच. सोशल मीडिया पे आप लोगों को शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं. कीप डूइंग दैट, उससे बड़ी हौसला अफजाई होती है. लेट्स गो ऑन अ ब्रेक, और इंशाल्लाह ताला ब्रेक से वापस आके I'll first answer this question, then we will inshallah ta'ala try to take some more calls. So see you on the other end of the break. Allah Hafiz. टू द शो. ब्रेक पे जाने से पहले किसी ने कॉल किया, उनके 2 सवाल थे. पहला तो ये कि आजकल जो एप्लीकेशन डल रही हैं, बिकॉज आपको पता है कोरोना वायरस की वजह से प्रीमियम सर्विस अब लोग नहीं दे रहे, सेम डे सर्विस होम ऑफिस वाले, तो आजकल टाइम कितना लग रहा है. तो नॉर्मली 3 to 4 months, क्योंकि अब होम ऑफिस ने जब से ये ऑनलाइन सिस्टम शुरू किया, स्पेशली IDV सॉफ्टवेयर का, तो देखने में आया है कि IDV सॉफ्टवेयर के थ्रू डिसीजंस जल्दी आ रहे हैं. मैंने से जल्दी आ रहे हैं. कुछ लोग अभी भी कहते हैं वो जितना टाइम हो गया, यकीन करें पुराने ज़माने में पेपर एप्लीकेशन पे जितना टाइम लगता था उससे कम लग रहा है ये IDV एप्लीकेशंस के अंदर. और ज़ाहिर बात है कि आपने इसका भी ख्याल रखना है कि होम ऑफिस के ऑफिसेज़ हर जगह फैले हुए हैं, और कोरोना वायरस अभी पॉकेट्स की तरह अक्सर शहरों के अंदर बहुत ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है. और कुछ लोग फिर आज शेफील्ड में उनका कोई दफ्तर है, मे बी 20 स्टाफ अगर सेल्फ आइसोलेट कर रहे हैं, तो उसकी वजह से भी मैं नहीं अगर आज कर रहे होंगे, जनरली सही, तो उसकी वजह से काफ़ी हैज़र्ड चीज़ें इस वक्त हो रही हैं हर जगह. तो थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना चाहिए, बट नॉर्मली 3 to 4 months
میں آ جاتا ہے یہ آئی ڈی وی، لیکن اس مہینے میں 3 to 4 میں اسپیشلی مارچ اپریل کا مہینہ نہ ڈالیں، بیکاز لٹرلی مارچ میں سب کچھ بند تھا. پھر آپ نے بولا کہ اگر بچے کی بیس کے اوپر ایکسٹینشن ہے تو ایک بات کا یاد رکھیں کہ جب بچوں کی بیس پہ آپ کو ویزا ملتا ہے تو اس لیے مل رہا ہے کہ آپ کا پیرنٹل رائٹس ہیں بچوں کے اوپر، پیرنٹل رسپانسبلٹی ہے. تو اگر بچے آپ کے ساتھ نہیں رہ رہے، کیونکہ اگر بچے آپ کے ساتھ رہتے ہیں تو آٹومیٹکلی پیرنٹل رائٹس اور پیرنٹل رسپانسبلٹیز آپ ایکسرسائز کر رہے ہیں. اگر بچے آپ کے ساتھ نہیں رہتے، کہیں تیسرے گھر میں رہتے ہیں، دوسرے گھر میں رہتے ہیں، تو پھر آپ کو چائلڈ کانٹیکٹ آرڈر، آپ مینٹین بچوں سے کانٹیکٹ کیا ہوا ہے، وہ ایویڈنسز آپ کو لگا کے دینے چاہیے. اور اس میں تصویریں سب سے اچھی ہوتی ہیں، ان پہ ڈیٹے وغیرہ اوپر لکھا کریں. اور جو پارٹنر ہیں آپ کے ایکس یا جس طرح بھی آپ کی ارینجمنٹ ہے، یا جو لیگل گارڈین ہے بچوں کے، وہ بھی لیٹر دیں تو بڑی اچھی بات ہے کہ بھئی بچوں سے آپ ریگولر مل رہے ہیں. لیکن اکثر دیکھنے میں آیا ہے ان پریکٹس کے لیگل گارڈینز جو بچوں کے ہوتے ہیں، پارٹنرز، آپ ایکس پارٹنرز آپ کے آپ کی ہیلپ نہیں کرنا چاہتے. ناٹ اے پرابلم، ایز لانگ ایز جو بچے کو آپ نے چیزیں خرید کے دی ہیں، پیسے ٹرانسفر کر کے دیے ہیں، اور ریگولر جو آپ مل رہے ہیں اس کا فوٹو ایویڈنس اور ٹیکسٹ میسیجز کا سنبھال کے رکھیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. جی ہیلو. ہیلو. السلام علیکم بھائی طارق. وعلیکم السلام. اپنا سوال پوچھ لیں اور ٹی وی پہ میرا جواب سن لیں. جی ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. دان بھائی ایک انفارمیشن چھوٹی سی چاہیے تھی پھر. جی جی بولیں. یہ کہ یہ پوچھنا ہے کہ یورپی نیشنل کو پاکستان سے اپنے بھائی بلانے کے لیے ان کی جانب سے 6 مہینے کی ایکسٹرن ٹائم 30 جون تک ہمارے پاس ٹائم ہوگا 2021 تک. سوری اوکے، آپ کی تھوڑی ہم سی نے سنا کہ 6 مہینے کا ٹائم دیا گیا مزید پاکستان سے ہم کوئی بھی یورپی نیشنل اپنا بہن بھائی بلا سکتے ہیں. آلرائٹ. دیکھیں جو مجھے پالیسی جس طریقے سے میں پڑھ رہا ہوں، انہوں نے فیملی ممبرس کو بولا ہے کہ وہ اگر ایگزسٹ کرتی ہے آپ کی ریلیشن شپ تو وہ آ سکتے ہیں 6 مہینے کے ٹرانزیشنل ارینجمنٹ کے اندر. لیکن ایکسٹینڈڈ فیملی ممبر کو میری جو انڈرسٹینڈنگ، انلیس آئی ایم رانگ آئی ڈو اپولوجائز، میں دوبارہ پالیسی پڑھی نہیں ہے، آپ مجھ سے بعد میں رابطہ کریں میں دوبارہ پڑھ لوں. لیکن میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے پالیسی کی، اگین جو میں نے پڑھی، تھوڑا ٹائم ہو گیا، آئی ڈو اپولوجائز اگر میں غلط بیانی کر جاؤں، میں دوبارہ چیک کر لوں گا اگر آپ مجھ سے بعد میں رابطہ کریں. لیکن جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ ہے کہ اگر جو ڈائریکٹ فیملی ممبر ہیں آپ کے، میننگ بچے ہیں، ہسبینڈ یا وائف اینڈ بچے، اگر وہ ریلیشن شپ آپ کی ایگزسٹ کرتی ہے، شادی وادی ہو گئی، بچے پیدا ہو گئے دسمبر سے پہلے، تو جون 2021 تک آپ ان کو بعد میں بھی لا سکتے ہیں، ایز لانگ ایز آپ اگر یہاں سیٹلڈ ہیں. لیکن جو ایکسٹینڈڈ فیملی ممبر ہیں ان کو آپ کو یہاں اپلائی کروانا پڑے گا یا لانا پڑے گا دسمبر 20 سے پہلے. دیٹ از واٹ مائی انڈرسٹینڈنگ آف دا پالیسی از. وہ جو انہوں نے ایکسٹینشن ٹرانزیشنل 6 مہینے کی دی ہے وہ ڈائریکٹ فیملی ممبرس کو دی ہے، ناٹ ایکسٹینڈڈ فیملی ممبرس. اگین لائک اے سیڈ کہ جب میں نے پالیسی پڑھی ہے تو دس واز مائی انڈرسٹینڈنگ، انلیس میں نے مس انڈرسٹینڈ کیا ہو. اپنے اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو، گڈ ایوننگ سر. گڈ ایوننگ ٹو یو سر. سر جی آپ کا پروگرام بہت اچھا ہوتا ہے. پہلی بات تو یہ فری میں انفارمیشن ملتی ہے. بہت مہربانی سر. 2.5 پاؤنڈ مارکیٹنگ کے آپ کے ہو گئے. آپ بتائیں سر. میرے 2 کوسچن ہیں سر. جی. میرے پاس نارملی آئی ایم یورپین نیشنل. جی. میں لندن میں ہوں. جی. یہیں کام کرتا ہوں. میں ایک تو بات پہلا کوسچن یہ ہے کہ میں نے وہ جو فری اسٹیٹس اپلائی کیا تھا وہ آج 4 مہینے ہو گئے ہیں، اس کا کوئی اثر نہیں آیا. اگر یہ ہم آن لائن چیک کرتے ہیں وہ شو کرتا ہے جو پروسیس میں ہے. جی. ایک تو جی. دوسرا میں اپنی وائف کو اسپانسر کیا، وہ اس کا 1 مہینہ ہو گیا، اس کی ای میل آئی تھی کہ اپلائی کرنے کے دوسرے دن بعد کہ آپ کا میرج سرٹیفکیٹ نہیں ہے اٹیچڈ. پھر وہ بھی بھیج دیا انہوں نے. کیا آپ کا جو اپلیکیشن ہے نوٹ اسٹیٹ فارورڈ، تو آپ کو ٹائم لگے گا تھوڑا. آپ یہ بتائیے کیا کریں، ہم ویٹ کریں جہاں کوئی اور ان کو اپلیکیشن ڈالیں یا فون کریں؟ یہ میرے 2 کوسچن ہیں. پلیز. آپ کی وائف کدھر ہیں اس وقت؟ ہاں جی. آپ کی وائف آپ کے ساتھ ہیں؟
नहीं वो दुबई में है, दुबई से अप्लाई किया है। ठीक है, नो प्रॉब्लम, एंट्री क्लियरेंस के। ओके, थैंक यू सो मच। पहले तो मैं ये क्लियर कर दूं कि होम ऑफिस वो स्टैंडर्ड लेटर क्यों भेजता है, बिकॉज EU रेगुलेशन के अंदर होम ऑफिस का एक प्रॉमिस है सारे EU नेशनल्स से कि हम 6 महीने के अंदर आपकी एप्लीकेशन का डिसीजन आपको देंगे। तो कभी कभी जब उनको नज़र आ जाता है कि 6 महीने के अंदर वो एप्लीकेशन को डिसाइड नहीं कर सकते, तो वो फिर आपको एक मैं उसको स्टैंडर्ड लेटर बोलता हूँ, बिकॉज हर लेटर में वही इंग्लिश यूज़ होती है कि जी कॉम्प्लेक्स केस है तो हम टाइम फ्रेम्स के अंदर उस लेटर को नहीं कर सकते उस केस को। इन अदर वर्ड्स वो आपको ये बोल रहे हैं कि इन 6 महीने के अंदर हम इसका डिसीजन नहीं देंगे। तो अगर आप चाहते हैं तो बिल्कुल अपने MP के पास जाएं और MP को बोलें कि जी होम ऑफिस को ख़त लिखें कि इज़ नॉट एक्सेप्टेबल कि वो इतना टाइम ले रहे हैं, मेरा कोई इतना कॉम्प्लिकेटेड मैटर नहीं है कि वो इतना ज़्यादा टाइम ले रहे हैं, कोई कम्प्लेक्स केस नहीं है, मेरा स्ट्रेट फॉरवर्ड मैटर है, मैं इधर ट्रीटी राइट एक्सरसाइज कर रहा हूँ, ये मेरी वाइफ है, उसमें कोई दो राय नहीं है मेरी नज़र में, तो आई डू नॉट नो होम ऑफिस इस केस को कॉम्प्लिकेटेड क्यों बोल रहा है। तो आप बिल्कुल अपने MP से जाके वो क्या कहते हैं थोड़ा सा बोल सकते हैं, गिला कर सकते हैं कि जी नहीं मैं इसको एक्सेप्ट नहीं करता और मुझे जल्दी डिसीजन चाहिए। ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, मैंने भी नोट किया, बिकॉज होम ऑफिस खुद उनकी अगर आप वेबसाइट पे भी जाएं या आप उनकी EU सेटलमेंट स्कीम की रिंग करें नंबर को, तो वो यही बोलते हैं कि जी हम 5 डेज़ में वर्किंग डेज़ में आपका डिसीजन देंगे, अगर वह कॉम्प्लेक्स केस है तो केस वर्कर टीम थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लगाएगी। और उसके अंदर मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जिनका 6-6 महीने से केस पड़ा हुआ है, जिसकी मुझे कोई लॉजिक समझ नहीं आ रही, बिकॉज़ अगर आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए तो उनको आपको रब्ता करना चाहिए और आपको वो डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करने चाहिए। तो मेरे ख्याल से उसका हल यही है कि आप अपने MP के पास जाएँ और उनको बोलें कि जी होम ऑफिस से रब्ता करें और उनसे बताएँ और पूछें कि जी मेरे स्टेटस का क्या हुआ। और ये इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है कि कुछ एम्प्लॉयर्स तो मैंने देखे हैं दे आर रीज़नेबल, उनको पता है कि एम्प्लॉयर चेकिंग सर्विस इस्तेमाल करनी है और आपको पता चल जाएगा आपका वर्क राइट है या नहीं। लेकिन काफ़ी लोग जो कैब होल्डर्स हैं, बैज होल्डर्स हैं और सिक्योरिटी की जॉबें करते हैं और डिफरेंट टाइप की जॉबें करते हैं, अगर आपकी एप्लीकेशन पेंडिंग है, अक्सर देखा है कि ये थर्ड पार्टी ऑर्गेनाइजेशंस बिल्कुल उसको एक्सेप्ट नहीं करते हो, कहते हैं हमें वीज़ा चाहिए। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप होम ऑफिस को पुश करें इस बात के ऊपर, अगर आप उनमें से किसी एक सेक्टर में काम कर रहे हैं कि भी देखो कोरोना वायरस की वजह से आजकल वैसी स्केस जॉबें हैं, मेरी ये भी जॉब चली जाएगी हाथ से अगर आपने और टाइम लगाया। तो यू कैड एक्चुअली पुश द होम ऑफिस अपने MP के थ्रू। होम ऑफिस को देखें डायरेक्ट हाथ लिखने का कोई फ़ायदा नहीं है, MP के थ्रू प्रेशर डालेंगे, बिकॉज MP का जवाब होम ऑफिस लाजमी देता है। एंड ऑफ कोर्स ये आपके अपने ऊपर है कि आप फिर आपकी टर्म्स आपके MP के साथ कैसी हैं। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। भाई जी वालेकुम अस्सलाम भाई। हेलो तारिक भाई। जी तारिक भाई मेरे 3 क्वेश्चन है, मैंने जी पूछिए। सर पहला ये था कि आपने हमेशा, मैंने बताया था कि मेरा नहीं आया, काफ़ी देर हो गई है, मैंने अक्टूबर में लास्ट ईयर बायोमेट्रिक करवाया था, तो मैंने अपने MPA से भी कांटेक्ट, MPA ने भी कोई मुझसे कांटेक्ट नहीं किया। आज भी मैंने सुबह उनको कॉल की, उन्होंने 1 महीना हो गया उसको ईमेल किए हुए, और कॉल भी करता हूँ तकरीबन वीक में 1 दफ़ा, उन्होंने कुछ नहीं बताया। कोई और हल बताने इसके लिए, अगर MPA भी नहीं कर रहा तो, क्योंकि बायोमेट्रिक हुई थी मेरी लास्ट ईयर अक्टूबर में। और सेकेंडली मैंने आपसे पूछा था डॉक्यूमेंट्स रिटर्न मंगवाने के लिए, मुझे अपने बच्चों की रेड बुक मैंने वहाँ भेज दी हुई है होम ऑफिस में, वो मैंने मंगवाने के लिए किया था, मैंने फॉर्म फिल किया था रिटर्न डॉक्यूमेंट्स वाला, तो उसके अंदर मेरा रेफरेंस नंबर आ गया था, और 1 महीना गुजर गया, फिर कोई रिप्लाई नहीं आया होम ऑफिस की तरफ से, कोई ईमेल कोई कुछ नहीं आया। फिर मैंने एक और फॉर्म दोबारा फिल किया, उसी के ऊपर ही उन्होंने लिखा हुआ था उसी के नीचे कि अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर ये वाला फॉर्म फिल करना है। फिर मैंने वो फिल करके फिर एक रेफरेंस नंबर जो उन्होंने दिया हुआ था वो मैंने दोबारा डाला, फिर कोई ईमेल नहीं आई। यानी आई नो लक क्या हो रही है कि मैंने हर दफ़ा अप्लाई किया, कोई होम ऑफिस अप्लाई नहीं कर रहा, तो कोई बताए मुझे कि रिप्लाई आ रहा। और थर्ड क्वेश्चन ये है कि आप हमेशा से बताते हैं कि जो बच्चे यहाँ पे पैदा होते हैं 10 साल के बाद वो बच्चे जो है एलिजिबल होते हैं यहाँ पे ब्रिटिश पासपोर्ट के लिए। हेलो जी मैं सुन रहा हूँ आपकी बात। एक गलत बयानी आपने कर दी है कि मैंने ये, लेकिन वो मैं बाद में आपको कुछ सवाल में करेक्ट कर दूंगा, लेकिन हाँ बोलें। अच्छा,
नहीं चले गलत, सॉरी चले मेरे बोलने में हो गई, चले हाँ नहीं लेकिन एनी वो 10 ईयर वाली बात कर लें, 10 ईयर की बात कर लें। कोई बच्चा यहाँ पे जो बोर्न होता है वो 10 साल के बाद अप्लाई करता है, तो अगर मुझे नहीं पता तो मुझे बता दें कि वो बच्चा जो यहाँ पे पैदा होता है तो उसके लिए क्या तरीका कार है, वो जरा दोबारा बता। ओके, थैंक यू सो मच मेरे भाई, थैंक यू फॉर योर कॉल। देखें यार, पहली बात ये है कि मैंने अभी जिस तरह भी अर्ज़ किया आपसे पहले वाले कॉलर को भी, कि डिपेंड करता है कि आपकी एमपी के साथ टर्म्स कैसी हैं। मैं सर्टन एमपीज़ के स्टाफ को जानता हूँ, यकीन करें दे एक्स्ट्राऑर्डिनरी और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं। सर्टन मैं नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि मैं बहुत डील करता हूँ, एमपीज़ के स्टाफ को जानता हूँ, दे आर लीस्ट बॉदर्ड। तो इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि आपका एमपी किस तरीके से है, आर दे इंटरेस्टेड इन इमिग्रेशन हेल्पिंग यू आउट। जो सेकंड स्टेज है आपके पास वो यही है कि होम ऑफिस को आप ऑफिशियल कंप्लेन करें। वो एक प्रोसेस है होम ऑफिस कंप्लेन का, वो एक अलग उन्होंने ईमेल आपको दिया हुआ, एक फॉर्म दिया है जिसको आप फिल करके कंप्लेन ऑफिशियली होम ऑफिस को डालते हैं कि जी टाइम बड़ा हो गया, एंड एक्सप्लेन आप अपनी रीजनिंग देते हैं। फिर होम ऑफिस उस कंप्लेन का ऑफिशियल आपको जवाब देती है, और अगर आप उस जवाब से मुतमईन नहीं है तो एक फ़र्दर कंप्लेन है जो एमपी ombudsman को जाती है। और देखने में आया कि जब आप कंप्लेंट्स की तरफ चले जाएं तो होम ऑफिस एकदम थोड़ा ध्यान देना शुरू हो जाता है। लेकिन प्लीज़ उसको हर चीज़ के अंदर इस्तेमाल कंप्लेन को ना करें, सिर्फ उस सूरत में करें अगर जेन्युइनली आप पे फाइनेंशियल हार्डशिप आ गई है बिकॉज ऑफ द डिले जो होम ऑफिस का रहा है। बट जिस तरह मैंने आपको बोला कि 6 मंथ की तो एक्सपेक्टेड डिले है, और कोरोना वायरस वाले टाइम को बीच में से हटा दें, बिकॉज़ ये भी देखें ना कि ऑलमोस्ट 44-45 डेज़ तक की पूरी कंट्री बंद रही है। उसके बाद अब दोबारा सर्टन एरियाज़ बंद हो गए हैं। तो अपनी आप डिस्क्रेशन अप्लाई करें, और अगर आप चाहते हैं तो अगर एमपी आपकी हेल्प नहीं कर रहा तो अगली स्टेज है कि आप ऑफिशियली होम ऑफिस को कंप्लेन करें। सेकंड बात आपने बोली, बिल्कुल मैं लोगों को कहता हूँ कि जो रिटर्न डॉक्यूमेंट का वही सिलसिला है कि आप ऑनलाइन जाके फिल करें फॉर्म को और रिटर्न ऑफ डॉक्यूमेंट की एप्लीकेशन डाल दें। और फिर नॉर्मली देखने में आया कि होम ऑफिस जेन्युइनली वो डॉक्यूमेंट जल्दी रिटर्न कर देता है। इट्स वेरी अनहेल्पफुल, आपके साथ थोड़ी ज़्यादती हो रही है कि अभी तक होम ऑफिस ने जवाब नहीं दिया। मैं कभी कभी लोगों को मजाक में करता हूँ, जो मुझे जानते हैं उनको पता है कि मुझे शौक़ है थोड़ा मजाक का, बिकॉज लाइफ में हमेशा समझता हूँ ऑलरेडी यार बहुत स्ट्रेसफुल होती है, तो थोड़ा मजाक बंदे को कर लेना चाहिए। तो मैं लोगों को मजाक में कहता हूँ कि होम ऑफिस पंजाब पुलिस की तरह। अब जो लोग पंजाब से हैं, चाहे वो हिंदुस्तान वाला पंजाब हो, इंडिया वाला, या पाकिस्तान वाला पंजाब हो, वो हंस रहे होंगे इस वक्त बिकॉज उनको पता है हमारी पंजाब पुलिस दोनों कंट्रीज़ में किस तरह की है। फड़ने पे आए तो इस तरह 4 घंटे में मोटरसाइकिल निकाल लेते हैं, छोड़ने में आए तो सामने से डकैत जा रहा हो, मुंह फेर के चाय पीने लगते हैं। तो बस सर पंजाब पुलिस वाली हालत है होम ऑफिस की, कि जब एक्टिव होते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रोएक्टिव होते हैं, जब सुकून से बैठे होते हैं तो फिर रिलैक्स होते हैं। बट यू हैव टू रियलाइज, जो मैं हमेशा कहता हूँ, नो पन इंटेंडेड, कि होम ऑफिस काफ़ी हार्ड वर्क है उनका, और कोरोना वायरस की वजह से आई थिंक आजकल शॉर्ट स्टाफ भी हैं वो लोग। आखिरी बात जहाँ थोड़ी सी गलत कलामी होगी कि जो बच्चा यहाँ 10 साल पूरे कर लेता है वो पासपोर्ट अप्लाई नहीं करता। आई डू अपोलोजाइज़ क्योंकि वो थोड़ी गलत बयानी हो गई आपकी तरफ से। वो पहले रजिस्ट्रेशन अप्लाई करता है, क्योंकि जब रजिस्ट्रेशन अप्लाई होती है बच्चा रजिस्टर हो जाता है, फिर उसको पासपोर्ट मिलता है। तो डायरेक्ट पासपोर्ट बच्चा अप्लाई नहीं कर सकता। उसमें बहुत बड़ा डिफरेंस पता है क्या है सर? पासपोर्ट एप्लीकेशन सस्ती है, रजिस्ट्रेशन ऑलमोस्ट 1100-1200 की एप्लीकेशन है ऑलमोस्ट, मतलब डोंट कोट मी द एग्जैक्ट फिगर, तो इसलिए उसमें बड़ा वेरिएंस है। और पासपोर्ट की एप्लीकेशन मिलती है आपको पोस्ट ऑफिस से, और ये जो रजिस्ट्रेशन है वो फॉर्म टी है जो ऑनलाइन आप भरते हैं। तो इसलिए मैं थोड़ा आपको करेक्ट कर रहा था कि डायरेक्ट पासपोर्ट नहीं, पहले होम ऑफिस आपसे ठीक ठाक पैसे लेगा, रजिस्टर करेगा आपका बच्चा एज ब्रिटिश सिटीजन, अल्हम्दुलिल्लाह इफ दे मीट ऑल द रिक्वायरमेंट्स एंड द फॉर्म टी, और उसके बाद आप पासपोर्ट अप्लाई कर सकते हैं। मुझे बताया जाता है कि अब हमारे पास ब्रेक का टाइम हुआ है। ब्रेक पे जाने से पहले थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड सपोर्ट जो आप शो को देते हैं और सोशल मीडिया पे करते हैं। थैंक यू फॉर दैट। अब हम ब्रेक पे जाएंगे। ब्रेक के बाद हमारा आखिरी सेशन होगा। आई ट्राई टेकिंग कॉल्स उस सेशन के अंदर, तो इंशाल्लाह ताला सी यू आफ्टर द बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी तारिक भाई, मेरा 2 सवाल है आपसे। मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको, 1998 में इंग्लैंड आया था जी। हेलो। असाइलम लिया था और 2010 में मुझे इंडेफिनिट लीव मिला था।
اور بچے میرے ابھی تک پاکستان اسٹاک ہے اور بڑی کمپلیکیٹڈ سی لائف رہی ہے میری, کبھی کام ہے کبھی نہیں, کبھی ان امپلائڈ. تو کوئی ایسا آپشن ہے کہ جس سے بندے کی تھوڑی ایج, مثلا میری ایج ابھی 59 ہے, کہ بچے کسی کوئی ایسا پاسبل طریقہ ہے کہ بچے میرے آ جائیں, یا میں وزٹ اپنی وائف کو بلا سکتا ہوں, کام بھی میرے پاس نہیں ہے ابھی. آلرائٹ, تھینک یو. دیکھیں سر, میں یہی آپ کا سوال ہوگا. دیکھیں پہلے تو میں عرض کرتا ہوں وزٹ ویزے کے اوپر میری جو پرسنل انڈرسٹینڈنگ وزٹ ویزے کی ہے کہ پوٹ لک ہے. ہم اپنی طرف سے بیسٹ کاغذات لگا کے ٹرائی کر سکتے کہ وہ ویزا دے دیں, لیکن مجھے دیکھنے میں آیا ہے کہ کوئی اور ہی ان کا انٹرنل سسٹم ہے جس کی بیس پہ ویزا دیتے ہیں. اس کا تھوڑا سا ہنٹ یہ ملی تھی کہ ایک الگوریتھم ہے جس کو وہ یوز کرتے ہیں اور اس پہ کافی ہوم آفس کی نگیٹو ان کو پبلسٹی بھی اس پہ ملی ہے. تو بالکل وزٹ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں. اب قسمت ہے کہ وہ لگے نہ لگے, لیکن آپ اپنی طرف سے پچھلے میری شوز دیکھ لیں, میں نے بڑی ڈیٹیل میں ذکر کیا ہوا ہے کہ وزٹ ویزے کے لیے کیا کرنا چاہیے. تو اس پر میں ابھی دوبارہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, لیکن بالکل وزٹ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں. دین ہوپ کہ ان کا وزٹ ویزا لگ جائے. نہیں لگتا تو دین آف کورس یو کین گو اینڈ چیلنج دا کیس ان کورٹ, بیکاز کبھی کبھی وزٹ ویزے پہ اگر نہیں لگتا تو آپ کے پاس ریمیڈی ہے. فرسٹ اسٹیج ٹرائیبیونل میں تو نہیں, لیکن آپ جوڈیشل ریویو کر سکتے ہیں اور آپ پی ایکشن پروٹوکول بھی کر سکتے ہیں بفور دیٹ جوڈیشل ریویو. تو اگر آپ کے ڈاکومنٹ پورے ہیں تو دیر شوڈ بی اے گڈ ریزن کہ ان کو آنے دینا چاہیے وزٹ ویزے کے اوپر آپ کی فیملی کو. سیکنڈ آپشن یہ ہے سر کہ ظاہری بات ہے کہ اگر فیملی ٹوگیدر ہے تو پھر آپ اپینڈکس FM کے اندر فیملی کو بلائیں گے. ایک اور امیگریشن رول ہے جو بچوں کو اکیلے آنے کے لیے بھی اجازت دیتا ہے, لیکن اس کے لیے پھر کنڈیشن یہ ہے کہ سول رسپانسبلٹی بچوں کی آپ کی ہو. اور زیادہ تر جو ویو ججز کا ہوتا ہے یا ہوم آفس کا ہوتا ہے کہ اگر ایک پیرنٹ سروائیو کر رہا ہے اور ڈیورس بھی نہیں ہوئی ہے تو ٹیکنیکلی آپ کی شیڈ رسپانسبلٹی ہے بچوں کی, اور ڈیورس اگر ہوئی ہے تو پھر بھی شیڈ ہے انلیس ایکسکلوسیو آپ کو فل رائٹ ملے ہیں بچوں کی, سول کسٹڈی ملی ہے, تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ہاں جی آپ کے پاس سول کسٹڈی ہے بچوں کی. تو اس سینس میں اگر آپ کے پاس وہ چیزیں ہیں تو بالکل آپ بچوں کو الگ سے بلا سکتے ہیں. اور انٹرسٹنگلی اس کے اوپر آپ کو 18,600 نہیں ایڈیکویٹ مینٹیننس شو کرنی پڑتی ہے. انٹرسٹنگلی اس پہ 2.5 سال کا نہیں, ڈائریکٹ بچوں کو انڈیفینٹ لیو ٹو انٹر ملتا ہے. تو یہ سلسلہ ہے سر. تو ٹرائی کریں کہ اگر کسی طریقے سے کچھ عرصے بعد آپ کی انکم ڈیولپ ہونی شروع ہو جائے تو پھر آپ پوری فیملی کو بلا لیں, کیونکہ صرف بچوں کو بلانے میں آپ کو پرابلم یہ ہوگی کہ آپ وہ جو امیگریشن رول کی ریکوائرمنٹ ہے اس کو شاید پورا نہ کر پائیں, بیکاز ہوم آفس اس کو بڑی سختی سے فالو کرتا ہے. اس میں ایک اور شک یہ بھی ہے کہ جی بچوں کے بیسٹ انٹرسٹ میں کمپیلنگ سرکمسٹانسز ہیں فیملی کے, لیکن کیونکہ اپلیکیشن اتنی مہنگی ہوتی ہے, اٹس گڈ کہ آپ ایسی اپلیکیشن ڈالیں جس میں ہائی پرابیلٹی ہے ویزا ملنے کی. لیکن ضرور کسی ایڈیکویٹ پرسن کے پاس, کمپیٹنٹ پرسن کے پاس جا کے مشورہ بھی لے لیں. تھینک یو سر آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا نام عمران ہے جی, میں سے بات کر رہا ہوں. جی سوال ہے, میرے والدہ ہیں جو مدر ہے, میں برٹش سٹیزن ہوں اور میرے مدر جو ہے انڈین سٹیزن ہے اور وہ اکیلے ہیں. مطلب میرے 2 سسٹر ہیں لیکن ان لوگ بھی ساتھ میں نہیں رہتے, تو میں ان کو کیسا یہاں پر UK ایز اے پرماننٹ لے کے آؤں ایز اے ڈیپینڈنٹ. تھینک یو آپ کی کال کا. میں ساروں کو ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر وہ سوچ رہے ہیں اپنے پیرنٹس کو بلانے کے لیے تو پلیز مجھ سے پہلے رابطہ کر لیں. میں ایگزیکٹ لسٹ آپ کو دے دوں گا کہ ہوم آفس کی ڈاکومنٹری ریکوائرمنٹ کیا ہے. آپ نے ٹو دا ٹی ان ڈاکومنٹس کو پرووائڈ کرنے اور اس کے بعد فائٹ کے لیے ریڈی ہو جائیں. لیکن موٹا موٹا یہ ہے کہ ال ہیلتھ, ایج یا کسی ڈسیبلٹی کی وجہ سے آپ کے پیرنٹس یا پیرنٹ کا اب یہ حال ہو گیا کہ وہ اپنے ڈیلی کام کاج نہیں کر سکتے اور اب ان کو اس میں اسسٹنس کی ضرورت ہے. وہ اسسٹنس ہوم کنٹری میں اویلیبل نہیں ہے اور نہ کوئی اور فیملی ممبر دے سکتا ہے, اور اس لیے آپ ان کو یہاں بلا رہے ہیں. اور کیا ان کی میڈیکل کنڈیشن ہے, اس میڈیکل اوپینین کے لیے ایک ڈاکٹر کا یا کنسلٹنٹ کا ڈیٹیل اسیسمنٹ رپورٹ چاہیے جو آپ اپنی ہوم کنٹری سے دلوا کے دیتے ہیں. اس کے بعد ایڈیکویٹلی آپ اپنے پیرنٹس کو مینٹین کر سکیں اور اکوموڈیشن آپ کے پاس ادھر ہونی چاہیے, تو پھر ان کو ڈائریکٹ انڈیفینٹ لیو ٹو انٹر ملتا ہے. کیونکہ یہ تھوڑی ایکسپینسو اپلیکیشن ہے, آلموسٹ 3,000 پاؤنڈ کی, لٹل اوور 3,000 پاؤنڈس. تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ میڈیکل ایویڈنس کمپریہنسولی تیار کر لیں اینڈ گیٹ ریڈی فار دا فائٹ. تو بالکل یہ چیز ہو سکتی ہے, لیکن اٹ آل ڈپینڈز آن دا کوالٹی آف یور ایویڈنس. تھینک یو سو مچ سر آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم طارق صاحب. وعلیکم السلام بھائی. اوکے جناب, میں I just want to know, I came in this country in 1978. جی. And I apply for that
British passport and naturalization. For some reason they rejected that time. After that I applied again about 30 years back. That was something wrong with the paper, but I was busy in work. I never bothered to apply again, and I came on a marriage base here. Okay. So I want to know what position I am if I want to apply for the nationality and get the passport. All right, thank you so much, sir. Normally what happens, I mean, I'm taking a big assumption that you already have indefinite leave to remain. Now, normally when you apply for citizenship, which is the naturalization application, if the Home Office refuse your application, they have a very specific they give a very specific reason why they refused your application. And if you do not agree with their refusal, you could put a review against, in other words, you appeal or review against that decision. Now, in your case and in most cases, if they refuse due to good character, they give a date that after this date you can make a new application for naturalization. Now, I have not seen your previous refusals, so it's very important for you to go to a competent person, show the last refusal. They can have a look at the last refusal and then give you some guidance as to when you should make a new application for naturalization. Sometimes when I've seen a refusal letter, I could turn around and say, you should have appealed this, you should have reviewed the decision. But the person did not review the decision, then it's always good to just quickly make a new application, and then if they say no again, you review it. Sometimes it is something to do with your history, immigration history in the previous 10 years. And because 10 years have not lapsed because of that adverse history, then you tell the person to wait till 2025 before they make the application. But this is all speculation. You need to have a look at the refusal letter. So I think you should go to a competent person, show them the last refusal, and then they could tell you what is wrong with it, and then maybe hopefully give you advice when you go in person and see them when you should make the next application for naturalization. And I wish you all the best. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम. हेलो जी अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. जी तारिक भाई, मुझे एक दो सवाल छोटे छोटे आपसे ये पूछने हैं कि मेरी वाइफ जो है वो 10 ईयर पार्टनर रूट में जी वो 3 दफा एप्लीकेशन उनकी हो चुकी है. लास्ट टाइम मैं अप्लाई कर रहा हूँ अभी सर. तो वो उनको लेकिन उन्होंने जो किया हुआ है वो एज अ पेरेंट उनको 3 दफा एक्सटेंशन मिली हुई है. क्वेश्चन आपसे ये है कि फर्स्ट ऑफ ऑल FLRM, इज दैट द राइट फॉर्म? कैन इट बी सबमिटेड ऑनलाइन और ऑन द पेपर? एंड लास्टली उनकी जो रिक्वायरमेंट है उसमें इंग्लिश एज अ लैंग्वेज, इसके अलावा भी इंग्लिश की या लाइफ इन द यूके इस तरह की कोई और रिक्वायरमेंट है या नहीं है? काइंडली ये 3 सवालों के जवाब अगर दे दें मुझे प्लीज. थैंक यू भाई. पहली बात तो FLR-FP एप्लीकेशन होती है, बिकॉज जो M है वो ज़्यादातर उन लोगों के लिए जो 5 ईयर रूट के ऊपर है. लेकिन अगर आप गलती से M 10 ईयर वाले रूट के लिए भी डाल देंगे, नथिंग टू पैनिक, वो फिर भी FP को कंसिडर करेंगे, बिकॉज इमिग्रेशन अपेंडिक्स FM को उनको ऊपर से नीचे तक सारा कंसिडर करना है. लेकिन अगर करेक्ट एप्लीकेशन की बात करें तो FLR-FP है, उसको फिल करें. अगर कोई बीच में गलती भी करते हैं तो होम ऑफिस उसको आपके साथ डील कर लेगा. दैट इज़ नॉट अ प्रॉब्लम. इंग्लिश टेस्ट की रिक्वायरमेंट नहीं होती जब आप 10 ईयर रूट के ऊपर हैं. इंग्लिश टेस्ट आपको बाद में सेटलमेंट के वक्त देना होता है, बट नॉट जब आप 10 ईयर रूट के ऊपर है. तो आप उसकी बिल्कुल फिक्र ना करें, उनको कोई इंग्लिश टेस्ट देने की ज़रूरत नहीं, बिकॉज वो अभी भी 10 ईयर रूट की जर्नी के ऊपर चल रही हैं. इंग्लिश टेस्ट देना होता है उन लोगों को जो 5 ईयर रूट के ऊपर है. थैंक यू सो मच सर आपकी कॉल का. विश यू ऑल द बेस्ट. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. जी मैंने अर्लियर भी थी वहीं पेंटिंग रूट पे जो वीजा मिलना है, तो मैंने आपसे काइंडली पूछा था टोटल फीस कितनी जाएगी. और दूसरा एक और क्वेश्चन मेरे माइंड में आया कि उनको ना जो सेकंड वीजा मिला था वो भी बच्ची की बिहाफ पे मिला था, तो वो सारे ग्रुप्स जो हैं रिक्वायरमेंट पूरी कर रहे हैं. बच्ची को कोर्ट के जरिए इजाजत मिली हुई है, 1 वीक वो मिलते भी हैं, और उनके पास फोटोग्राफ प्रूफ भी हैं. उनके पास डायरेक्ट डेबिट से वो 20 पाउंड पर वीक उनको खर्चा भी देते हैं उस बेटी को. वो भी हाईलाइट करके उन्होंने सेकंड एक्सटेंशन के लिए भेजा था. अभी उनकी 3rd एक्सटेंशन जानी है. टोटल कितनी जाएगी आज की डेट में? और तीसरा उनको ना दूसरे टाउन में एक अच्छी जॉब ऑफर हो रही है. स्टिल वो लोग एक ही टाउन में रहते हैं, एरिया में रहते हैं, लेकिन वो वहां से मूव करना चाहता है और कोर्ट के जरिए उसे इजाजत है. 1 बच्ची से मिल भी सकता है और बच्ची को एक रात के लिए अपने पास रख भी सकता है. वो रेगुलरली मिल रहा है.
اس کے پاس ریگولرلی اس کے ساتھ فوٹوگراف کے بھی پروف ہے. اگر وہ موو کر کے ٹاؤن سے دوسرے ٹاؤن میں چلا جاتا ہے تو وہاں سے بھی وہ ایزیلی ونس اے ویک آ کے مل سکتا ہے بچی کے ساتھ. تو اگر وہ ٹاؤن موو کر لیتا ہے تو اس کے لیے کوئی پرابلم تو نہیں ہوگا اگلے ایکسٹینشن کے لیے, کیونکہ یہ ایکسٹینشن تو ابھی 10 دن کے بعد ان کا ویزا جانا ہے ایکسٹینشن کے لیے. جی تھینک یو میم آپ کی کال کا. پہلی تو بات ہے آپ کو کلیریفائی کر دوں, بالکل کوئی پرابلم نہیں ہے. ایز لانگ ایز وہ جو ان کو ٹائم الاؤڈ ہے اس کے اندر بچے سے مل رہے ہیں, کوئی ٹینشن نہیں, بالکل آرام سے دوسرے ٹاؤن پہ جائیں. بے شک کنٹری کے ایک کونے میں چلے جائیں, ایز لانگ ایز ریگولر بچے سے مل رہے ہیں, جو ایک رات بچے کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں, ناٹ اے پرابلم. آپ کو پتہ ہے کنٹری بھی اتنی چھوٹی سی ہے, اس طرف جائیں 500 مائل ہے, اس طرف جائیں تو آئی تھنک 350 مائل ہے, سو ناٹ اے پرابلم میم. آپ کی وہ تھنکنگ بالکل درست ہے. آئی تھنک فیس اس وقت آلموسٹ اگر میں راؤنڈ آف کر دوں تو 2100 ہے, بیکاز 1000 پاؤنڈ IHS کی ہے. آئی تھنک اکتوبر میں انہوں نے بڑھانی ہے, لیکن ابھی تو آئی ہوپ وہ بیک ٹریک کر لیں, نہ بڑھائیں. لیکن 1000 ہے IHS اس وقت, اور جو اپلیکیشن اٹ سیلف ہے وہ 1052 اینڈ سم تھنگ پینس ہے. تو راؤنڈ آف کر لیتے ہیں 2100 فیس ہے اپلیکیشن کی, دونوں چیزوں کی ملا کے. اور ڈاکومنٹ وہی سارے دینے ہیں جو آپ نے لاسٹ ٹائم ایکسٹینشن میں اپلائی کیے تھے, جو ابھی آپ نے ذکر کیا. چیک لسٹ آلریڈی آتی ہے جب آپ آن لائن فارم کو بھر دیتے ہیں. مجھے بتایا جاتا ہے کہ اب ہمارا شو اختتام پہ آیا ہے. جانے سے پہلے تھینک یو سو مچ فار یور لو اینڈ سپورٹ, جو شو کو آپ سوشل میڈیا کے اوپر دیتے ہیں. میں نے تھوڑی اب کوشش کرنی شروع کی ہے کہ تھوڑی ایکسٹرا انفارمیشن بھی سوشل میڈیا پہ آپ کو دوں, جو کہ اب میں تھوڑی بڑھانی شروع کر دوں گا. بس آپ کا لو اینڈ سپورٹ چاہیے, اور ضرور شو کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور شیئر کریں ساروں کے ساتھ. اپنا خیال رکھیں. اب آپ سے انشاءاللہ تعالی ملاقات اگلے ہفتے ہوگی. اللہ حافظ.